बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। इमरान खान ने जनाब जेल में दी हैं धमकियां चेयरमैन नैब को और तोशाखाना जो केस नंबर 2 है उसके तफ्तीशी अफसर को। वो ऐसा क्यों कर रहे हैं? और फिर जो सादक और अमीन का लकब दिया गया था साकिब निसार साहब की तरफ से ने, वो सुप्रीम कोर्ट ने लकब वापस ले लिया है। या आप ये कह दें कि इनके चेहरे के ऊपर जो नकाब पड़ा हुआ था सादक और अमीन के फैसले वाला, वो नकाब उतार दिया और वो उतारा है उन्होंने चीफ जस्टिस पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस काजी फाइज इसाक की सरबराही में कायम जो 5 रुकनी लार्जर बेंच है। उसने जो नैब तरामीम वाला केस है उसमें हुकूमत की और जो निजी अफराद की तरफ से अपीलें थी वो मंजूर कर ली हैं। उस फैसले की जो तफसीलात हैं वो बड़ी दिलचस्प हैं और जो रीजनिंग दी गई हैं, जो वजूहात बयान की हैं उन्होंने, उससे इत्तफाक नहीं किया अतरम नीला साहब ने और हसन अदर रिजवी साहब ने। वो कहते हैं हम अपना अलग जो है इस हवाले से नोट देंगे। ये नतीजा ठीक निकाला है लेकिन जो रीजनिंग दी गई है वो दुरुस्त नहीं है। अच्छा, जो रीजनिंग दी गई है ना, उसमें जो फैसला देने वाले 2 अरकान थे जिन्होंने ये तरामीम कलअदम की थी, उमर अता बंदयाल साहब और एजाज अल हसन साहब, उनके इंसाफ का पर्दा भी चाक कर दिया गया है। बड़ा खुला डुल्ला फैसला जनाब। वो क्या उसमें रीजनिंग दी गई है वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। और फिर साकिब निसार साहब जिन्होंने सादक और अमीन करार दिया था इमरान खान को, ये अब भी पीटीआई वाले कहते हैं ना अदालत ने करार दिए हुए सादक और अमीन। सादक और अमीन कहाँ करार दिया था यार? वो तो मामला ये था कि जो हनीफ अब्बासी साहब है उन्होंने बनी गाला वाला जो घर है उन्होंने कहा जनाब ये सारी बेकायदगियाँ हैं, करप्शन है, 2 नंबरियाँ हैं, तो इनको नाहल करार दिया जाए। ये सादक और अमीन नहीं है, यानी आइन के आर्टिकल 62(1)(f) के तहत इन्हें नाहल करार दिया जाए। वो दरखास्त मुस्तरद की थी और वो भी सबको पता है कि ये खुद बातें करते रहे, ये रिकॉर्ड पे है चीज़ें। ये जो बाजवा साहब है, कमर जवेद बाजवा साहब, वो ये गुफ्तगू कर चुके हैं साफियों के साथ और वो छप चुकी है, उस पर विलाग हो चुके हैं, प्रोग्राम हो चुके हैं कि जनाब वो वहाँ ये तय पाया कि जनाब ये जो सारे रिकॉर्ड शिकार्ड आ रहे हैं, दस्तावेजात आ रही है, उससे तो इमरान खान साहब नहीं बच सकते, ये तो नाहल हो जाएंगे। और उस वक्त थे चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब। उन्हें ये कहा गया कि जनाब कुछ करें, अगर ये नाहल हो गए तो फिर कुछ भी नहीं बचेगा, हमारी सारी मेहनत जो है वो ज़ाय जाएगी। तो फिर जो गैर मुसद्दका रिकॉर्ड था, ऐसे बैंक की रसीदें जो बैंक बंद हो चुका था, उन्हें भी कबूल कर लिया गया और जनाब कह दिया गया कि जनाब बनी गाला में थोड़ा बहुत जुर्माना लेके ना सब ओके कर दें। इमरान खान सादक और अमीन है, 62(1)(f) का तलाक नहीं होगा जनाब इनके ऊपर, वो सिर्फ बाकी सियासतदानों के मुखालिफ जो सियासतदान हैं उनके लिए हमने रखा हुआ है। तो अब साकिब निसार साहब जब लंदन में थे तो यहाँ ये बातें हो रही थी जनाब शायद वो वापस नहीं आएंगे और एक सहाफ़ी ने चंद दिन पहले उनसे गुफ्तगू भी की थी। उन्होंने कहा जनाब आप ना आए, आप क्यों बयान दे रहे हैं? उन्होंने बयान दिया जब फैज़ हमीद गिरफ्तार हुआ है तो उन्होंने बयान दिया था कि हाँ जनाब फैज़ हमीद के कभी कभी मैसेज मुझे आ जाते थे, इतना का मेरा तल्लक है। तो फिर ये बातें होने लगी, मशवरे दिए गए उनको कि जनाब वापस ना आए, लेकिन वो वापस आ गए हैं। लेकिन उनकी जबानबंदी हो गई है। जबानबंदी किसने की है? कुछ साफ़ी दोस्त जो हैं वो साकिब निसार साहब से मिले हैं और साकिब निसार साहब ने कहा है जो यही जो बातें चल रही हैं, जो सवालात किसने मानना थोड़ा होता है, हर एक ने ये कहना मैं बड़ा पाक साफ हूँ और मेरा जो है मेरे जो जुल्फी बुखारी का फ्लैट वाली बात है वो सब इल्ज़ाम हैं, ऐसी बातें हैं, अगर कोई ऐसी गड़बड़ होती, मैंने कोई गलत काम किए होते तो मैं वापस क्यों आता, इस तरह की बात। लेकिन वो कह रहे हैं जनाब मैं कोई बयान नहीं दूंगा, गपशप लगाते हैं ऑफ द रिकॉर्ड, लेकिन वो कहते हैं मैं कोई बयान नहीं दूंगा क्योंकि मेरी फैमिली ने मुझे मना कर दिया है, मेरी ज़बानबंदी कर दी है कि जनाब आपने कोई बयान शयान नहीं देना, बाद में जो फैमिली है उसको मसाइल का सामना करना पड़ता है, तो उन्होंने कहा है। और फैज़ हमीद के साथ तल्लक जो है उनका, उससे वो अब कहते अब मुकर गए हैं। ये वो कह रहे हैं मेरा उनके साथ कोई तल्लक नहीं था, जिनके साथ तल्लक था उनके साथ था, यानी वो ये कह रहे हैं कि मेरा जनाब जो बड़े साहब हैं यानी कमर जवेद बाजवा साहब, उनके साथ तल्लक था। ये फैज़ हमीद के साथ मेरा कोई ऐसा तल्लक नहीं था और ना मैंने किसी के कहने पर फैसले किए हैं। और सादक और अमीन वाली जो बात है, हमारे सामने जो केस आता था और रिकॉर्ड आता था उसके मुताबिक हम फैसले कर देते थे और रिकॉर्ड वो भी हम मान लेते थे, अगर किसी के हक में फैसला करना हो
जो गैर मुसद्दका हो, टेस्टेड ही ना हो, कानूनी जरिए से पाकिस्तान ही ना आया हो, वो रिकॉर्ड भी हमारे लिए काबिल कबूल था। यही मतलब है ना। और दूसरा वो कह रहे हैं जनाब अब मुकदमात आगे हैं ना, तो अदालतें जो हैं अगर वो सादक और अमीन नहीं है तो दे लें उनको सजा। एक तरफ वो कहते हैं ना मैंने आइन और कानून के मुताबिक फैसले दिए, और दूसरी तरफ वो फरमा रहे हैं कि इमरान खान अगर मशवरों पे चलता रहता, किन के मशवरों पे, यानी फैज़ हमीद और कमर जावेद बाजवा के या एस्टेब्लिशमेंट के मशवरों पे अगर चलता रहता तो आज भी इक़्तिदार में होता। इस तरह की सूरत बनी हुई है जनाब। और दूसरी तरफ ये सुनने में आ रहा है कि जनाब ये कह रहे हैं जनाब मैं हर किस्म के नताइज जो है वो भुगतने के लिए तैयार हूँ, मैंने कुछ गलत किया ही नहीं। लेकिन दूसरी तरफ बहुत सारी चीज़ें जो हैं, बहुत सारे शवाहद जो हैं वो ऐसे हैं जिन्होंने कहते ना खुरा जरा वो साकम सार वाल जा रहा है फैज़ हमीद वाले का मामले का। तो फिर जो अदलिया के अंदर जो अदलिया को मैनेज करने की जिम्मेदारी थी उसमें भी हो सकता है साकम सार साहब का किरदार हो। तो बटके तो सारे मारते हैं, लेकिन जब सर पे पड़ती है तो फिर ज़ुबानबंदी हो जाती है कि जनाब मेरी फैमिली ने मुझे मना कर दिया है कि बात नहीं करनी। मशवरे देने पहुंच जाते थे ज़मान पार्क इमरान खान को, और बाहर आके ये कहते थे जनाब वो तो मुझे उन्होंने कहा था मुझे अच्छा सा वकील दे दें कोई। अच्छा, दूसरा इमरान खान ने जो जेल में जो तोशाखाना वाला केस है, जो केस नंबर 2 है, उसमें इनकी बेलें शेलें लगी हुई थी। तो अदालत में जब वक्फा हुआ तो ये जनाब इमरान खान साहब जो है उठ के जो नैब के तफ्तीशी अफसर हैं मोहसिन हारून, उनके पास आ गए और उन्हें इन्होंने धमकी दी, और धमकी भी बाकायदा पोज बना के उंगली उठा के कि तुम्हें मैं छोड़ूंगा नहीं, ना तुम्हें छोड़ूंगा ना तुम्हारे चेयरमैन नैब को छोड़ूंगा, मुझे बाहर आ लेने दें। तुम लोगों की वजह से मेरी बीवी जो है वो जेल काट रही है। जेल भाईजान तुसी भी अपने करतूतां की वजह कट रहे हो, और थोड़ी बेगम जड़ी आ वो भी अपने करतूतां की वजह कट रही है जेल। तो मैं बाहर आ गया तो अदालतों में घसीटूंगा, और भी कई जो नैब के अफसर हैं उनके नाम लिए कि एक एक को देख लूंगा मैं। तो ये इस तरह ये उनकी फ्रस्ट्रेशन ज़ाहिर हो रही थी। जब से फैज़ हमीद साहब अंदर गए हैं ना, और ये ताने बाने जो हैं फैज़ हमीद के, जो सेक्शन 31 वाले ताने बाने, फौज के अंदर बगावत पैदा करने की जो कोशिश की गई, वो सारी जो प्लानिंग, मनसूबाबंदी, जो दस्तावेज़ात, जो मनसूबे सारे पकड़े गए हैं, उनमें इमरान खान साहब बराबर के शरीक हैं। और कल DG ISPR के हवाले से मैंने कहा था कि वो जो उनकी गुफ्तगू से ये लगता है कि जो आर्मी एक्ट के ताबे अफसरान हैं, यानी कि फैज़ हमीद और उनके साथी, उनको इमरान खान ने तैयार किया इस हरकत के लिए। 9 मई वाली जो हरकत है, जो फौज के अंदर इनकलाब लाने की कोशिश है। बहरहाल अब इमरान खान साहब में परेशान, अंदर बैठ के मार रहे बढ़के। अब ये नहीं कहा जा सकता कि इमरान खान को अंदाज़ा ही नहीं कि बाहर क्या हो रहा है। इमरान खान को जो बाहर हो रहा है उसका हमसे ज़्यादा अंदाज़ा है, क्योंकि वो सारी प्लानिंग और सारे मंसूबे का हिस्सा रहे हैं। इन्हें कैसे लाया गया ये इमरान खान को पता है। और फिर उन्होंने कहा जनाब, पहले कहा जनाब फैज़ हमीद जो है उसकी गिरफ्तारी अंदरूनी मामला है, फिर कहा जनाब फैज़ हमीद का ओपन ट्रायल होना चाहिए। अब ये कह रहे हैं जनाब फैज़ हमीद के साथ साथ जो है ना वो आप पकड़े बाजवा को भी, जनरल कमर जावेद बाजवा को भी। अच्छा, ये नहीं मान रहे कि बास मैं हूं। ये पहले ये कहा करते थे अगर मेरी बात ना मानता तो मैं उसको निकाल देता। फौजी अफसर ऐसे बात करते थे ना, एक्सटेंशन नहीं दूंगा। जब ये इक़्तिदार में नहीं थे उस वक्त ये बात कर रहे थे। अशफाक परवेज़ कैनी को जब एक्सटेंशन दी गई थी उस हवाले से कि मैं कभी एक्सटेंशन ना देता, और कमर जावेद बाजवा को एक्सटेंशन देने के लिए इन्होंने क्या क्या पापड़ नहीं बेले। अच्छा, बहरहाल वो एक अलग बात है। और ये कह रही है उनका भी ट्रायल होना चाहिए। वो कह रही है ना उनका ट्रायल इसलिए नहीं किया जा रहा कि जो जनरल कमर जावेद बाजवा साहब हैं वो सारे भेद खोल देंगे अगर उनको पकड़ा गया। तो भाई मेरे, फैज़ हमीद साहब के पास भी तो बहुत सारे भेद है ना। अगर भेद खोलने से बंदा बचता हो कोर्ट मार्शल से, तो फिर ये ऑप्शन जो है फैज़ हमीद साहब क्यों नहीं इस्तेमाल कर रहे हैं, वो भी कर लें। फैज़ हमीद साहब के बारे में ताज़ा तरीन खबर ये है, ज़राए से जो हम तक पहुंची है, कि फैज़ हमीद साहब की तबीयत जड़ी है ना
ادھر ٹلی ہو گئی ہے، چیک اپ وغیرہ کروانا پیا۔ اور دوسری بات جو پتہ یہ چلی ہے، کیونکہ وہ اس سسٹم کو سمجھتے ہیں، فیض حمید صاحب عمران خان سے زیادہ سمجھتے ہیں، تو وہ جناب فر جو بھی ان سے پوچھا جاتا ہے نا، ہینکی پھینکی نہیں کر رہے، فر طوطے دی طرح کے جناب جیڑی گل بھی ہوے، جیڑا بھی ثبوت سامنے رکھا جاوے تے فوری طور تے انہوں آن کر دینے۔ انہوں نے پتا کہ اگر تعاون کیتا جاوے ٹرائل تو پھر رائت دے زیادہ چانسز ہوندے ہیں، ملزم نہ رائت کیتی جاندی ہے، بچنے دے زیادہ چانسز ہوندے ہیں۔ لیکن اب تک جو انہوں نے باتیں کی ہیں وہ ٹاپ سٹی والا الگ معاملہ ہے، باقی جو باتیں انہوں نے کی ہیں ان میں عمران خان صاحب نہ صرف برابر کے شریک ہیں، بلکہ جو کہتے ہیں نا کہ بڑا ملزم وہ عمران خان صاحب بنتے ہیں۔ اور عمران خان اسی وجہ سے فرسٹریشن میں چلے گئے ہوں گے، ان کی شخصیت جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ اب جناب 8 ستمبر کو جلسہ ہوگا، اب یہ جلسے سے ہی بھاگتے پھر رہے ہیں کہ جناب ہمارا سامان اٹھا کے لے گئے، میں آؤں گا، گنڈا پور صاحب کہہ رہے ہیں میں سامان واپس لاؤں گا، یہ جلسہ ہوگا۔ اور مجھے یہ لگ رہا ہے کہ انہوں نے اس جلسے سے ہی بھاگ جانا ہے۔ بہرحال میرا تو خیال ہے کہ ان کو اجازت جو دی گئی ہے، NOC وغیرہ دیا گیا ہے، اس کے مطابق ان کو جلسہ کرنے دیا جانا چاہیے۔ ایک تو ان کا حق ہے، ہر سیاسی جماعت کا حق ہے کہ وہ جلسہ کرے، دوسرا یہ کہ پتہ چل جائے گا کہ کتنے لوگ ان کے لیے باہر آتے ہیں۔ اور عمران خان کو جو زوم ہے کہ میں پاکستان کا مقبول ترین لیڈر ہوں، لوگ میرے لیے باہر نکلے تھے، جب رینجرز نے مجھے پکڑا تھا لوگ کہاں جاتے۔ اچھا ویسے سوچنے والی بات یہ ہے کہ گرفتاری بڑا سانحہ ہے یا قاتلانہ حملہ؟ جب ان پہ قاتلانہ حملہ ہوا تھا بقول ان کے، اور گولیاں جو ہیں وہ کسی کی شلوار کے پانچے سے گزر گئی تھیں، کسی کے قمیض کے اندر سے چلے گئی تھیں، اور کسی کی گال کو چھو کے گزر گئی تھی، تو وہ جو حملہ تھا اس موقع پہ لوگوں کو باہر آنا چاہیے تھا غصے میں، یا ان کی گرفتاری زیادہ بڑا سانحہ تھا؟ اور پھر ایسی جگہوں پہ حملے کیے جو میرے اور آپ کے علم میں نہیں ہیں کہ جناب یہ فوجی تنصیبات ہیں، یا جہاں اسلحے کا ڈپو ہے، یہاں MI کا دفتر ہے، یا ISI کا دفتر ہے، یا یہ فلاح بریگیڈ ہے، وہاں حملے ہوئے۔ اور وہ سارے جو ٹارگٹ تھے وہ کس نے سیٹ کر کے دیے تھے؟ مراد سعید صاحب کا وہ آڈیو جو ہے وہ لیک ہوا ہے، وہ سامنے جہاں جہاں تم لوگوں کو کہا گیا وہاں پہنچے، اور وہ خود اب پتہ نہیں کہاں پہنچے ہوئے ہیں۔ اچھا بہرحال یہ تو عمران خان صاحب جو ہے ان کی چیخیں جو ہیں یہ بھی مزید بلند ہونی ہے، اور دوسری طرف ان کے اوپر جو نقاب تھا وہ کیسے اتارا ہے انہوں نے۔ یہ عمران خان صاحب نے جب نیب آرڈیننس میں ترامیم کی گئی تھی تو انہوں نے درخواست دی، یہ جو فیصلہ ہے اس میں یہ چیزیں لکھی ہوئی ہیں، تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ جناب آبجیکشن لگ گیا۔ آبجیکشن یہ لگا کہ جناب آپ کیسے افیکٹ ہوتے ہیں اس سے، یہ مفاد عامہ کا کیس کیسے بنتا ہے؟ جو نیب آرڈیننس میں ترامیم کی تھی PDM کی حکومت نے، تو بھائی صاحب آپ اس سے کیسے متاثر ہو کے آپ کا لوکس اسٹینڈائی کیسے بنتا ہے؟ تو وہ جناب آبجیکشن کیس جو ہے وہ لگا، جناب انہوں نے اس کو چیلنج کیا، اور وہ لگا اعجاز الاحسن صاحب کی عدالت میں، اور اعجاز الاحسن صاحب نے کہا نو، چیمبر میں سماعت ہوتی ہے نا، نو اوکے ٹھیک ہے یہ بنتا ہے کیس، لگائیں جی اس کو۔ اور عمر عطا بندیال صاحب نے 3 رکنی بینچ بنا دیا، خود اس کو وہ ہیڈ کر رہے تھے، اعجاز الاحسن صاحب تھے، اور جسٹس سید منصور علی شاہ صاحب تھے۔ اب جو یہ فیصلہ آیا ہے 5 ججوں کا، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ والا، تو اس میں انہوں نے یہ لکھا ہے کہ جناب اسی دوران سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ آ گیا، تو سید منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ جناب انہوں نے ویسے معطل کر دیا تھا کہ سید جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا اس پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں لکھا ہوا کہ جس میں آئین اور قانون کی تشریح کا معاملہ ہو تو 5 رکنی بینچ ہوگا۔ انہوں نے کہا جی 5 رکنی بینچ بنا دیں، آپ 3 ججوں پر مشتمل بینچ جو ہے اس کو رہنے دیں۔ تو انہوں نے اپنے اضافی نوٹ میں بھی، جو اختلافی نوٹ ہے اس میں بھی یہ بات انہوں نے لکھی ہے، تو انہوں نے کہا نہیں جی نہیں، ہم تینوں نے سننا ہے۔ تو پھر 2 ججوں نے وہ ترامیم جو ہے وہ کلعدم قرار دے دی، کہا جناب آئین کے فلاں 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 آرٹیکل جو ہیں ان کے ساتھ یہ متصادم ہے۔ اب انہوں نے یہ کہا ہے کہ جناب وہ جو متصادم کہا گیا ہے یہ ثابت ہی نہیں ہوتا کہ یہ بنیادی آئینی حقوق سے متصادم ہے، یہ ترامیم جو ہے
ایک بات. دوسری بات انہوں نے یہ کی کہ عمران خان صاحب جو ہیں یہ نیک نیتی کے ساتھ نہیں آئے یہ پٹیشن لے کے. انہوں نے کہا جناب اسی طرح کی ترامیم جو ہیں آرڈیننس کے ذریعے خان صاحب نے کی تھی. اب وہی ترامیم جو خان صاحب نے کی تھی وہ ایکٹ آف پارلیمنٹ کے ذریعے جب پی ڈی ایم کی حکومت نے کی تو انہوں نے چیلنج کر دیا. مثلا انہوں نے جب 190 والا جو 190 ملین پاؤنڈ والا کیس ہے اس سے بچنے کے لیے انہوں نے ایک ترمیم کر دی تھی آرڈیننس کے ذریعے کہ جو کابینہ کے فیصلے ہوں گے نا اس سے قومی خزانے کو کسی وجہ سے نقصان بھی ہو جائے نا تو اس پہ نیب جو ہے وہ گرفت نہیں کر سکتا. اسی طرح کی ترمیم پی ڈی ایم کے دور حکومت میں پارلیمنٹ نے کر دی اور وہ یہ کر دیا کہ اگر مفاد ذاتی مفاد وابستہ نہ ہو کسی سرکاری حاکم کا یا کابینہ کا تو پھر اس کی پکڑ نہیں ہو سکتی, اس کے فیصلوں پہ نیب جو ہے وہ گرفت نہیں کر سکتا. تو یہ بہرحال پھر وہ 90 دن کا ریمانڈ تھا اس کو 14 دن کر دیا, بعد میں پھر وہ 30 دن کر دیا. تو پھر 50 کروڑ سے کم مالیت کے جو مقدمات ہیں وہ نیب جو ہے کارروائی نہیں کر سکتا. وہ کل میں نے بتایا تھا کہ زرداری صاحب بھی پھر نکل گئے تھے نیب سے اور شہباز شریف بھی نکل گئے تھے, حمزہ شہباز بھی نکل گئے تھے, سلیم مانوی والے بھی نکل گئے تھے, خیبر پختونخوا کے ایک سابق وزیر اعلیٰ تھے وہ بھی نکل گئے تھے اور روبینہ خالد جو ہیں وہ بھی نکل گئی تھی. تو کئی ایک ریفرنس جو ہیں وہ نیب کی جوڈکشن سے نکل گئے تھے. اچھا جو 2 اپیلیں منظور ہوئی ہیں نا ان میں ایک تو فیڈریشن کی اپیل تھی اور دوسرے 2 پرائیویٹ لوگ تھے, ایک زہیر صدیقی صاحب ہیں اور دوسرے زاہد عمران صاحب, ان کی اپیلیں منظور ہیں. اچھا ریزننگ یہ دے رہے ہیں کہ جناب یہ ان کا جو ہے عدالت کا اختیار ہی نہیں تھا, 5 رکنی بینچ نے سننا تھا ایک, اور دوسری وجہ انہوں نے یہ بیان کی ہے کہ جناب اس لیے ان کی جوڈکشن ہی بنتی تھی سپریم کورٹ کی کہ انہوں نے بے نظیر بھٹو کیس کا حوالہ دیا ہے. سپریم کورٹ کی 1988 کی ایک ججمنٹ ہے, اس میں یہ قرار دیا جا چکا ہوا ہے کہ اگر ہائی کورٹ میں معاملہ پینڈنگ ہو تو اس کا سپریم کورٹ میں جائزہ نہیں لیا جا سکتا. اب وہ یہ کہتے ہیں کہ شعیب شین صاحب اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے پریزیڈنٹ تھے, انہوں نے ان ترامیم کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کیا تھا اور حامد خان صاحب جو ہیں سینئر وکیل جو پی ٹی آئی کے رہنما ہیں وہ ان کے وکیل تھے اسلام آباد ہائی کورٹ میں. اور یہ سارے عمران خان, شعیب شین, حامد خان یہ سارے ایک ہی جنتا کے لوگ ہیں, ایک ہی ٹولے کے لوگ ہیں یا ایک ہی جماعت کے ساتھ ان کا تعلق ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ اس درخواست کی موجودگی میں اسلام آباد میں جو انہوں نے چیلنج کیا ہوا تھا سپریم کورٹ انٹرٹین ہی نہیں کر سکتی تھی اس درخواست کو. یہ جو عمران خان نے 184 صاحب آرٹیکل 3 کے تحت دائر کی, وہ کہتے ہیں کہ جو فیصلہ تھا نا بندیال صاحب کا اور اعجاز الیحسن کا وہ کورم نان جوڈس تھا, یعنی ان کا بلا اختیار, ان کے پاس اختیار ہی نہیں تھا وہ کارروائی کرنے کا جو انہوں نے کی. اور پھر ایک اور بات انہوں نے جو کی ہے کہ عمران خان کی بدنیتی کی جو بات ہے کہ نیک نیتی کے ساتھ نہیں آئے, وہ کہتے ہیں کہ جب پٹیشن فائل ہوئی نا, جب چیلنج کیا گیا ان ترامیم کو تو عمران خان صاحب کے 13 وکلا تھے, 13 اس کیس میں, اور جب اپیل ہمارے سامنے آئی تو ہم نے عمران خان کو کہا وکیل, تو انہوں نے کہا میں نے وکیل نہیں کرنا, میں نے خود پیش ہونا ہے. جب ویڈیو لنک کے ذریعے پیش ہوئے تھے رتن اللہ صاحب نے جناب کہا تھا کہ آپ نے میرا نوٹ پڑھا ہے, میں یہ کہتا کہ لیکن اس سے پہلے ہی ہم جو خواجہ حارث ہیں جو ان کے وکیل تھے جنہوں نے دلائل دیے تھے جب ترامیم کو انہوں نے چیلنج کیا تھا بندیال والے بینچ میں, تو ان کو ان کا معاون مقرر کر دیا تھا اور حکومت سے یہ بھی کہا تھا کہ ان کو فیس دے. تو لیکن انہوں نے فیس لینے سے انکار کر دیا. انہوں نے اب رضا کرانہ طور پہ میں عدالت کی معاونت کروں گا اور عمران خان کی نمائندگی کروں گا. یعنی پہلے 13 وکیل تھے. اچھا انہوں نے وکیل ہندے بھی مفت دینے لیکن اپیل دے وچ نہیں. اپیل کی اس واسطے کہ چاہتے سے جناب میں جاواں گا اتنے جناب لائیو شاید میں میرا شو ہو جاوے, میں خطاب کر دے وہاں جو بھی ہے. اور وہ پھر جو اس سے عطر اللہ صاحب ہیں نا انہوں نے کیا ہے اختلاف. جو سید منصور علی شاہ صاحب کا اختلافی نوٹ تھا نا, کل کے بھی لازمی میں نے عرض کیا تھا اور جب یہ فیصلہ آیا تو اس وقت بھی عرض کیا تھا کہ سید منصور علی شاہ صاحب کی جو ججمنٹ ہے نا اختلافی نوٹ ہے وہ اپیل میں ججمنٹ بننی ہے.
अब वही हुआ है, उनका जनाब जो पार्लियामेंट का इख्तियार है तो हमारा अपना दायरा इख्तियार है, पार्लियामेंट का अपना दायरा इख्तियार है, एक दूसरे के दायरा इख्तियार में मुदाखलत नहीं करनी चाहिए, बहुत एहतियात की ज़रूरत है। और उन्होंने भी यही कहा था मंसूर अली शाह साहब ने कि जनाब जो पार्लियामेंट है जिसने ये कानून बनाया है उसके पास ये इख्तियार है कि उस कानून को रिपील कर दे, ख़त्म कर दे, मनसूख कर दे। तो ये हम इसमें कैसे मुदाखलत कर सकते हैं? अब अतर मुल्ला साहब को शायद ये चीज़ें पसंद नहीं आई, तो उन्होंने कहा जनाब ये जो रीजनिंग दी गई है ना ये दुरुस्त नहीं है। नतीजा ठीक है कि जनाब जो 3 रुकनी बेंच का फैसला था वो कलअदम कर दिया आप लोगों ने, ये ठीक है, लेकिन जो आपने रीजनिंग दी है ना, यानी इमरान खान के चेहरे से जो नकाबत आ रहा है और जो 2 जजेस जो उनका किरदार है, उनका जो इंसाफ है उसका पर्दा चाक किया है, ये मुझे अच्छा नहीं लगता, मुझे मेरा ख्याल ये ठीक नहीं है। और दूसरा उनका जो हुकूमत है ना वो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस प्रोसीजर एक्ट का जो सेक्शन 5 है उसके तहत वो अपील कर ही नहीं सकती थी, क्योंकि वो मुतासरा फरीक नहीं है। वो मुतासरा फरीक क्यों नहीं है जनाब? इमरान खान ने जब चैलेंज किया था तो पहला फरीक जो था वही फेडरेशन थी, फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान, वो अपील में क्यों नहीं जा सकती? बहरहाल वो रीजनिंग देंगे ना तो पता चल जाएगा। और दूसरी उन्होंने बात ये की है कि जो सैयद मंसूर अली शाह साहब ने इख्तिलाफी नोट दिया था और उसमें ये कहा था कि जज और जो फौज के मुसल्लह अफवाज के अरकान हैं वो नैब की कार्रवाई से मुस्तस्ना नहीं है। वो अतर मुल्ला साहब ने ये बात की है कि इस बात से मैं इत्तफाक करता हूँ सैयद मंसूर अली शाह साहब की। और फिर कल आपको याद होगा कि मैंने कहा था, जब बेंच के मैंने नाम गिनवाए थे, मैंने कहा था जनाब उसमें काजी फायज ईसा साहब हैं, अमीनुद्दीन खान साहब हैं और जमाल खान मंदोखेल साहब हैं। उसके बाद मैंने कहा 3 तो हो गए ये, फिर मैंने 2 नाम और गिनवाए कि हसन अली रिजवी साहब और अतर मुल्ला साहब। अब जो फैसला आया है इससे तो सबने इत्तफाक किया है कि कलअदम जो 3 रुकनी बेंच का फैसला था, जो बंदयाल वाला फैसला था, लेकिन रीजनिंग पे वो कहते हैं हम अपनी अलग अलग रीजनिंग देंगे। हसन अली रिजवी साहब जो हैं वो भी अलग से एक नोट लिखेंगे और रीजनिंग देंगे। और दूसरी बात यह है कि इमरान खान साहब के जो वकला हैं वो कह रहे हैं जनाब बड़ा फ़ायदा हो जाएगा इससे। उसमें एक ये भी था ना कि एक तो 50 करोड़ से ज़्यादा मालियत की करप्शन हो अगर, फिर नैब जो है वो हाथ डाल सकता है इस तरमीम के तहत। वो कहते हैं जो तोशाखाना वाला मामला है ना, केस 2, वो तो 50 करोड़ से कम का है, लेकिन जो केस बनाया गया है ना, जो रेफरेंस बना है, उसमें जो एक हार है, इमरान खान साहब खुद कहते हैं कि 1 करोड़ 80 लाख का वो हार है जो मेरी बेगम ले गई थी, इन्होंने उसकी कीमत लगा दी है 1 अरब 18 करोड़ रुपए। ट्रायल तो चलना है, अब इन्होंने साबित करना है कि जनाब उसकी मालियत 1 अरब 18 करोड़ नहीं 1 करोड़ 80 लाख है, और बाकी और चीज़ें भी हैं जो लेके गए हुए हैं। बहरहाल, और दूसरा ये कहते हैं जनाब 190 मिलियन पाउंड वाले से भी बच जाएंगे, क्योंकि वो कबीना का फैसला नहीं भाई, वो आपने फ्रॉड किया था कबीना के अरकान के साथ, वो गवाहियाँ आ चुकी हुई हैं। परवेज़ खट्टर साहब गवाही दे चुके हुए हैं जाके कि जनाब ये बंद लिफाफे में था, और फवाद चौधरी साहब भी ये कह चुके हुए हैं, फैसल वाडा साहब भी ये बयान दे चुके हुए हैं कि जनाब वो तो हमें पता ही नहीं था कि बंद लिफाफे में क्या है। और 190 मिलियन पाउंड जो है आपने वापस किए मलिक रियाज को। मलिक रियाज से पकड़े गए, वो नेशनल क्राइम एजेंसी ने बरतानिया में पकड़े, और वो हुकूमत पाकिस्तान के पैसे थे, और आप लोगों ने उसको जो सुप्रीम कोर्ट ने जुर्माना किया हुआ था बहरिया टाउन के हवाले से कराची वाले मामले पे, आपने उस अकाउंट में जमा करवा दिए। अब वो कबीना का फैसला वो एक तरह से आप कहते हैं कि अमली तौर पे कलअदम हो चुका हुआ है। बहरिया टाउन केस के फैसले पर अमल दरामद के लिए जो बेंच बना हुआ ना सुप्रीम कोर्ट का, उसने डिक्लेयर कर दिया हुआ है कि जनाब जो पैसे जो सरकार के हैं कौमी खजाने में जाने हैं, और गवर्नर स्टेट बैंक और जो रजिस्ट्रार हैं सुप्रीम कोर्ट की, उन्हें हदायत की जा चुकी हुई है कि वो पैसे जो हैं वो कौमी खजाने में जमा करवाने के लिए इकदाम किए जाएं। ये जो 190 मिलियन पाउंड वाला केस है ना इमरान खान के खिलाफ, अलकादर ट्रस्ट वाला, ये करप्शन का केस है
کہ بھائی صاحب اس کام کے عوض آپ نے 500 پتہ نہیں 60 کنال یا کتنے کنال جو ہے اراضی جو ہے القادر ٹرسٹ کے نام پہ لی، اور پھر وہاں بلڈنگ جو ہے وہ ملک ریاض کے پیسوں سے پیسے بھی لیے. یہ وہ کیس ہے، یہ وہ والا کیس نہیں کہ جناب اپنے ذاتی مفاد کے لیے فیصلہ نہ کیا گیا ہو. یہ ذاتی مفاد بھی بنتا ہے یہ جو فیصلہ ہے، کیونکہ باقی کا بنا کر کان کو پتہ ہی نہیں، صرف آپ کو پتا تھا یہ کیا ہے اس کے اندر. آپ کو پتا تھا شہزاد اکبر جو مفرور ہیں اس کیس میں، ان کو پتا تھا، زلفی بخاری کو پتا تھا. عمران خان صاحب نے بڑک ماری تھی نا کہ مجھے جناب فائدہ نہیں چاہیے. ان کو پتا ہے خان صاحب کو کہ ترامیم جو ہیں ان کے بحال ہونے سے ان کو کوئی فائدہ نہیں ملنے والا قانونی طور پہ. وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا کہ کیوں فائدہ نہیں مل سکتا خان صاحب کو. بہرحال ابھی تو ڈیالہ جیل میں بیٹھ کے وویلا کر رہے ہیں نا، خبریں شبریں ہم تک پہنچ جاتی ہیں. جب ان کو فیض حمید کے ساتھ بند کیا جا رہا ہے نا تو کئی ہفتے تک ہمیں خبر کوئی نہیں مل رہی، ڈائریکٹ ان کے منہ سے ہم تک کوئی بات نہیں پہنچ رہی، اور وہ وقت زیادہ دور نہیں ہے. اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ویلاگ کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے. اللہ حافظ.